बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है कि ज्वाइन करने वाले अहबाब खैर आफियत से होंगे। रमज़ान मुबारक की वजह से हमारा ये वेबिनार जो हफ्तावारी होता है ये नहीं हो पाया था, और आज से हमने इस सिलसिले को दोबारा शुरू कर दिया है। और मकसद हमारा यही है कि हम इस वेबिनार के ज़रिए से जो जो अहबाब यूनिवर्सिटियों में दाखिला लेना चाहते हैं, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर यूनिवर्सिटीज़ हों या पाकिस्तान से बाहर की यूनिवर्सिटीज़ हों, तो हम चाहते हैं कि हम उनको जो अथेंटिक इंफॉर्मेशंस हैं वो हम दे दें। और उसके नतीजे में फिर वो फर्दर अगर हमारे साथ कोई इनफरादी मीटिंग करके नौयत को समझना चाहते हैं तो वो हम उनको दे दें। हर बार की तरह मदरसा डॉट पी के का विजन ये समझाना हमें लाजमी होता है। और रिकॉर्डिंग में भी चूंकि आ रहा है, जो अब आप अभी ज्वाइन नहीं कर पा रहे बाद में ज्वाइन करेंगे तो वो भी इसको समझ रहे होंगे। विजन हमारा ये है कि हम ये चाहते हैं कि अगले 10 सालों में कम अज़ कम 5,000 उलमा और आलिमात वो हायर स्टडीज से फारग हों, और चाहे वो मुल्की यूनिवर्सिटीज़ हों या गैर मुल्की यूनिवर्सिटीज़ हों, उनसे वो अपनी डिग्रियां हासिल करें और उसके बाद वो वापस अपने मुल्क के अंदर जाकर इल्मी और तहकीकी काम करें। चाहे वो इल्मी और तहकीकी काम इदारों की शक्ल में हो, या वो इल्मी और तहकीकी काम जो है वो किसी यूनिवर्सिटीज के साथ मिलकर करने की शक्ल में हो। तो इस तरह से वो हों। और मुलाजमतें और डिग्रीज वो तो उनको वैसे भी मिल जानी हैं जब वो किसी यूनिवर्सिटी में आ गए। हम चाहते हैं कि वो इनसे थोड़ा सा बालातर होकर वो रिसर्च को सीखें, और वो अपनी रिसर्च को किसी ऐसी जगह पर पब्लिश करवा सकें कि जहां पर पूरी दुनिया में उसको देखा जाता है और उससे इस्तेफादा किया जाता है। बदकिस्मती से हमारे पास इल्म बहुत होता है, अहले मदारिस के पास नॉलेज बहुत होती है, लेकिन ढंग से उसको किसी खास जगह तक पहुंचाना नहीं आता हमें। और यूनिवर्सिटीज़ वाले लोगों के पास एक महदूद एक नॉलेज होती है, या किसी अपने फील्ड के अंदर ही वो माहिर होते हैं, लेकिन वो प्रॉपर तरीके से किसी खास प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते हुए वो अपनी तहरीर को और अपनी बात को वो पूरी दुनिया तक पहुंचा देते हैं। और उसका एक तरीका यही है कि देखें, मैगजीन्स, जरीदे और मजल्लात और जर्नल्स ये होते हैं जो पूरी दुनिया में देखे जाते हैं। तो अगर यहाँ तक आप अपनी तहकीक को पहुंचा लेते हैं, जो कि यकीनी तौर पर आपको हायर स्टडीज यानी एम फिल और पीएचडी लेवल पे आकर ही इसकी अहमियत का पता चलता है। तो वो जब आप वहां तक पहुंचाकर उसको पब्लिश करवा लेते हैं तो उसके फायदे ये हैं कि आपकी वो गुफ्तगू वो पूरी दुनिया तक पहुंच जाती है, और लोग उससे इस्तेफादा करते हैं, अपनी रिसर्च में उसको इस्तेमाल करते हैं। और आपकी उस सोच को और आपकी उस आइडिया को कॉपी किया जाता है, और उससे उससे लोग मुस्तफीद होते हैं। और इसी के ऊपर फिर मुमकिन है कि आगे चलकर कई इदारे खड़े हों और कई लोग उस पर फिर काम करें। जबकि आइडिया अल्लाह ताला ने आपके जहन में डाला था, जबकि वो शाया एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे आपने किया कि उसकी वजह से वो पूरी दुनिया तक पहुंच गया, और लोग उससे मुस्तफीद हो रहे हैं, और आपके लिए सदका जारिया भी हो रहा है, और आपकी एक इल्मी रेपुटेशन और आपकी एक जो जगह है वो इल्मी और आलमी प्लेटफॉर्म पर बन जाती है। तो ये वो सारे फवायद होते हैं जो आप इस तरह के स्टडी को करने के बाद हासिल करते हैं। और जो दूसरी तरफ कंसेप्ट है वो ये कंसेप्ट है कि फरागत के बाद हम ये चाहते हैं कि क्योंकि फरागत के बाद फौरी तौर पे हमारी शादी हो जाती है और उसके बाद फिर बच्चे हो जाते हैं, तो हम लोग कभी भी फिर ये प्रेफर नहीं कर रहे होते कि हम हायर स्टडीज की तरफ जाएं। वो कहते हैं भाई मुफ्ती बन गए हैं और 9 साल 10 साल मदरसे में गुजार दिए हैं, अब इसके बाद हम किधर जाएं, और हम जाएं तो क्यों जाएं, जबकि हमारे पास तो इल्म बहुत ज़्यादा है। जबकि आपको पता है कि कोई भी जो बड़ा हमारे सामने रोल मॉडल है हमारा, चाहे वो हमारे मजहबी तबके से हो या गैर मजहबी तबके से हो, तो वो रोल मॉडल जो है वो जाहिर है कि अपने पढ़ने के दौरान वो इस स्टेज पर नहीं पहुंचा, बल्कि पढ़ाई यानी हम दरस निज़ामी की अगर बात करें तो दरस निज़ामी के दौरान कोई शेखुल इस्लाम नहीं बनता, बल्कि उसके बाद सारी जिंदगी लगानी पड़ती है, खपना पड़ता है और मेहनत करनी पड़ती है, तो जाकर इंसान किसी जगह तक पहुंचता है। तो दरस निज़ामी के बाद इंसान के आगे बढ़ने के लिए बस सिर्फ 5 साल का जो अरसा है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है कि इसमें आप कोई फैसला अपना कर लो, कुछ कुछ बनने के लिए आगे कोई दाखला ले लो, या कुछ
کچھ مزید کوئی فیلڈ اختیار کر لو، تو یہی موقع ہوتا ہے کہ اس موقع کے اندر آپ کچھ بن لو۔ اگر اس موقع کو ضائع کر دیا، پھر 5 6 سال جب پھر درس نظامی کے ہو جاتے ہیں، تو پھر انسان کی ہمت بھی جواب دے دیتی ہے، اور پھر ظاہر ہے فیملی بھی اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ بندہ پھر کچھ بھی نہیں کر سکتا۔ تو یہی 4 5 سال ہوتے ہیں جس میں آپ جلدی سے کوئی ہائر اسٹڈیز کر کے اپنی ریسرچ سیکھ کر اس کو سموتھ کر لیتے ہو۔ تو مدرسہ ڈاٹ پی کے ایسے ہی موقع پر انہی نوجوان فضلاء کے لیے رہنمائی کے لیے ہر وقت حاضر رہتا ہے، جن کے پاس تھوڑی گنجائش ہوتی ہے، بجٹ ہوتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کوشش کرو کہ آپ باہر عالمی یونیورسٹیوں میں آؤ، بڑی یونیورسٹیز میں آؤ، جس طرح کی ہماری یونیورسٹی جس میں اس وقت موجود ہوں، انٹرنیشنل اسلامی یونیورسٹی کوالالمپور ملیشیا میں، جو ابھی ایشیا میں پہلے نمبر پر ہے اسلامی علوم کے اندر، یعنی اسلامی اور مذہبی علوم پڑھانے میں پورے ایشیا کی یونیورسٹیز میں جو ہزاروں کی تعداد میں ہیں ان میں پہلے نمبر پر ہے، اور پوری دنیا میں 25ویں نمبر پر ہے۔ تو ایسی یونیورسٹیوں کے اندر اگر شروع میں ہمارے پاس 10 12 لاکھ کا خرچہ ہو، تو ہم کوشش کریں کہ ایسی یونیورسٹیز کے اندر آئیں، اور جن کے پاس اس کی نہ ہو تو پھر بھی وہ کوشش کریں کہ دوسری یونیورسٹیز کے اندر جو پاکستان کے اندر ہی ہوں، اچھی یونیورسٹیز فائنڈ کر کے وہاں جائیں اور ریسرچ سیکھیں۔ تو اس کے لیے یہ ہمارا ویبینار ہوتا ہے، جس میں ہم ترتیب یہ ہوتی ہے کہ شروع میں 10 منٹ گفتگو کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر ہم آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے کیا سوالات ہیں، اور پھر ان سوالوں کے جوابات بھی دیے جاتے ہیں۔ پاکستان کی یونیورسٹیوں میں داخلے کے حوالے سے جو معلومات ہوں گی، تو وہ عنقریب مفتی شکیل حقانی صاحب یہاں ابھی موجود ہوں گے، تو وہ جواب دے دیں گے، آپ سوال رکھ سکتے ہیں۔ اور جو ملیشیا، انڈونیشیا یا ترکی کی یونیورسٹیز کے اندر آپ داخلہ لینا چاہتے ہیں، تو اس حوالے سے جو بھی معلومات ہیں، صرف وہی سوال کریں کہ جو یعنی جو جانے کے خواہشمند بھی ہوں، اور فردر وہ جو معلومات ہیں وہ لینا چاہتے ہوں، چاہے وہ فیسز کے حوالے سے ہوں، یا ریکوائرمنٹس کے حوالے سے ہوں، یا پھر یہ کہ اوورال کوئی سوال آپ کا ہو۔ تو اگلے 15 منٹ کے لیے ہم آپ کا سوال لیں گے، ایک ایک ساتھی اپنا سوال جو ہے نا اپنا مائک آن کر کے رکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم وعلیکم السلام۔ جی، میرا نام محمد طاہر ہے، اور میرا سوال یہ ہے کہ بھئی، ایک تو آپ نے یہ بتایا کہ یعنی کہ کچھ نہ کچھ ہونے چاہیے، یعنی کہ 10 12 لاکھ فری اسکالرشپ بھی ہوتی ہیں ان میں، بالکل فری، فلی فنڈیڈ؟ اسلامک اسٹڈیز کے لیے بدقسمتی سے پوری دنیا میں جو ہے نا وہ اسکالرشپس وہ نہیں دی جا رہی۔ آگے چل کر کوئی اللہ تعالیٰ کوئی اس کا اسباب پیدا کر لے۔ البتہ جو ہماری یونیورسٹی ہے، اس میں پہلے سمسٹر تک کی جو آپ کے یہ خرچے ہیں، اگر یہ آپ دے دیتے ہیں، تو پھر آگے اس کا انتظام ہے کہ آپ کو سمسٹر فیس جو ہے اس کی مد میں اسکالرشپ جو ہے وہ ملتی رہتی ہے جب آپ اپلائی کرتے ہیں، کیونکہ اس حد تک دیکھا جاتا ہے کہ آپ کا سی جی پی کیا بن رہا ہے، آپ اچھے آرٹیکلز لکھ رہے ہو، آپ اچھی جگہ پر اپنے آرٹیکلز کو پبلش کروا رہے ہو، تو ایسے طلبہ کو جو یونیورسٹی کے مختلف ایونٹس میں بھی شرکت کریں، تو ان کو اسکالرشپ ملتی ہے۔ جیسے کہ میں خود اگر اپنی مثال دوں، تو ہمیں بھی ایک ایک سمسٹر کی اسکالرشپ مل جاتی ہے، اور اب میرا چونکہ آخری سال چل رہا ہے، تو اب تک کے جو فیسز ہیں وہ میں نے نہیں دی۔ صرف شروع کے میں نے 12 لاکھ روپے اپنے خرچے کر کے میں یہاں پہنچا تھا۔ دائیں بائیں سے ہم نے ظاہر ہے کہ کوئی بھی اتنا امیر نہیں ہوتا جس کو بس یہ دھن لگ جاتی ہے یا ویژن ہوتا ہے کہ بھائی مستقبل میں کچھ کرنا ہے، تو وہ لوگ پھر دائیں بائیں سے کوئی قرض ورض پکڑ کر ہی بھی آ جاتے ہیں، تو ہم نے اسی طرح کیا۔ تو اس کے بعد سے پھر الحمدللہ انتظام ہو گیا۔ تو یہ چیز ہے کہ شروع میں یہ خرچہ اگر کر کے آپ یہاں آتے ہو، اور پھر بہت امپورٹنٹ یہ ہے کہ یہاں کسی کے ساتھ آپ کا تعلق ہو، یعنی یونیورسٹی سے باہر کوئی آپ کا رشتہ دار کام کر رہا ہو، تو وہ آپ کے جیب خرچ نکالنے کے لیے کوئی آپ کو چھوٹا موٹا کوئی کام دے دے کہ جو آپ یونیورسٹی کی تعلیم کے ساتھ ساتھ کریں، اور اس سے آپ اپنا گزر اوقات چلائیں، تو ایسا آدمی جو ہے نا وہ یہاں کامیاب ہوتا ہے۔ جو صرف شروع میں بس خرچہ کر کے آ جائے، اور پھر آگے اس کا کوئی بھی منتھلی جو کھانے پینے کے خرچے ہیں وہ نکالنے کے لیے بھی کچھ نہ ہو، پیچھے گھر میں اگر کوئی فیملی ہے اس کو بھیجنے کے لیے کچھ نہ ہو، تو ایسے ساتھی پھر باہر جانے کا مشورہ ان کو ہم نہیں دیتے ہوتے۔ ہم کہتے ہیں کہ پھر آپ پاکستان کے اندر ہی رہیں۔ جی، بہت شکریہ۔
अस्सलाम वालेकुम, आई एम इकरा, PhD research scholar, my university Islamabad. ओके। सर, जैसा कि मैंने अपना PhD का थीसिस सबमिट करवा दिया है, तो मेरा 30 को अल्हम्दुलिल्लाह डिफेंस है। तो सही। क्या हम पोस्ट डॉक के लिए आ सकते हैं यहाँ पे मलेशिया में? जी, पोस्ट डॉक के लिए यहाँ मलेशिया की बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ ऑफर कर रही हैं। लेकिन फ़िलहाल स्कॉलरशिप उसमें भी नहीं है। इतना है कि आप अगर किसी कॉन्फ्रेंस में जाते हो, किसी दूसरी कंट्री में भी अगर इवन कोई कॉन्फ्रेंस आ गई है या मलेशिया के अंदर कोई कॉन्फ्रेंसेज हैं पोस्ट डॉक के दौरान, तो उनका खर्चा वो यूनिवर्सिटी उठा लेती है। और ये भी मुमकिन है कि पोस्ट डॉक के लिए कुछ यूनिवर्सिटी जो है वो ऑफर भी कर लें, आपको कुछ ना कुछ दे दें। लेकिन वो थोड़ा सा फाइंड करना होगा, क्योंकि अब तक हम ज़्यादा प्रेफर इसको नहीं कर रहे होते कि हम पोस्ट डॉक के लिए कोई ज़्यादा एफर्ट करें, क्योंकि अब तक हमारी जो कोशिश होती है वो सिर्फ PhD और MPhil वाले लोगों के लिए होती है। तो तलाश करने से शायद कोई इस तरह की मिल जाए, लेकिन आज तक हमारा जो तजर्बा है 2 से 3 साल का यहाँ पर, तो उसमें हमें कोई ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं मिली कि जो पोस्ट डॉक में आपको कोई ऑफर कर रही हो। बस सिर्फ इतनी ऑफर जो मैंने आपको बताई कि कॉन्फ्रेंसेस वगैरह के अंदर आपको जो है ना उसके खर्चे जो है बर्दाश्त कर लिए जाते हैं। थैंक यू सर। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद हसन भाई, खलीलुर रहमान आज़ाद कश्मीर से आपसे मुखातब हूँ। जी, बहुत शुक्रिया। वालेकुम सलाम। आवाज़ आ रही है मेरी आपको? जी, जी जी, आवाज़ आवाज़ आ आ रही रही है है। आपकी। जी मोहम्मद हसन भाई, मैं पोस्ट डॉक के लिए आपसे पर्सनली तो राब्ते में व्हाट्सएप पे रहा हूँ। हैं आपसे मैंने पिछले दिनों शायद कि रमज़ान के आखिरी अशरे में बात की कोशिश की, मुसीबत की वजह से पूरी बात ना हो सकी, कि अगर हम अपने आर्टिकल्स इंग्लिश या अरबिक के अंदर हों और उसे हम पब्लिश करवाना चाहें फ़ॉरन, तो उसके लिए सारी बात, अब बहुत सारे जो फ्री जर्नल्स हैं वो बहुत टाइम लेते हैं, 6 मंथ, 8 मंथ, 9 मंथ और 10th मंथ। कोई ऐसी पॉसिबिलिटी है कि जो कुछ अरसे में 2-3 महीने के अंदर हूँ, लेकिन या कम चार्जेस हूँ या फिर फ्री हूँ, इन दोनों सूरतों में से कोई ऐसा ऑप्शन हो कि जो हमें सूट करते हो? जी, खलील साहब, बहुत शुक्रिया। आपकी बात मेरे जहन में है, और मैं अनकरीब इंशाल्लाह इस हवाले से अपने अहबाब को जो हमारे साथ बिलखुसूस यूनिवर्सिटी डेवलपमेंट वाला हमारा जो ग्रुप है इल्मी मशगूलियत का, उसमें मौजूद हैं, तो उनको इंशाल्लाह हम ये खुशखबरी भी देंगे कि बहुत सारे ऐसे रिसर्च जर्नल्स हैं जिनके अंदर में फ़िलहाल अभी अभी उनके ऊपर एक आजमाइशी तौर पर आपने आर्टिकल्स भेजे हुए हैं। देखते हैं कि वो कितने फ़ाल हैं। वो इंडोनेशिया के भी हैं, मलेशिया के भी हैं। और आप वाली बात ठीक है कि बस पैसा फेंक और तमाशा देख वाली जो बात है ना, वो है कि मैंने अभी आपने कुछ एक आर्टिकल एक अच्छे जर्नल में पब्लिश हुआ है, शायद उसका आपकी नज़र से गुजरा हो। तो वो पाकिस्तानी 50,000 में हुआ है। तो वो इंडेक्स जर्नल था, तो यानी स्कोपस लेवल का। तो वो उसमें हुआ है, लेकिन बहुत जल्द ही हमने उसको करवा लिया। इसके अलावा 2-3 और जर्नल्स के अंदर मैंने यहाँ अपनी यूनिवर्सिटी के हैं, और वो वेलकम करते हैं अच्छे आर्टिकल्स को, तो लेकिन अरबी और इंग्लिश में होने चाहिए। तो उनमें हमने भेजा हुआ है। जैसे ही उनकी तरफ से मुझे कोई ग्रीन सिग्नल मिलता है कि आपका ये आर्टिकल फ्री में पब्लिश होगा या इतनी इतनी छोटी सी अमाउंट में होगा, उम्मीद है कि वो ज़्यादा नहीं होगी, तो फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा। और जुड़े रहें, फॉलो अप करते रहें। तो फिर इंशाल्लाह कोई भी जहाँ जहाँ से मुझे कोई सिग्नल मिलेगा, हमने जो एडिटर हैं उन तक भी मैं पहुंच गया हूँ, और उनसे भी बातचीत जारी है। जैसे ही मेरा अपना आर्टिकल निकलेगा तो मुझे समझ आ जाएगी कि इनका प्रोसेस क्या है, और ये किस तरह से चलना चाहते हैं, और किस तरह के इनकी रिक्वायरमेंट्स हैं। तो ये सारी चीज़ें जब तक होमवर्क और ग्राउंडिंग ना हो, तो किसी को गलत रहनुमाई देना भी अच्छा नहीं है। तो थोड़ा सा टाइम टेकिंग होगा, लेकिन इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको बता देंगे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, खुश रहे। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। जी, हुज़ैफा नवाज साहब। जी, मेरा सवाल ये है कि वहाँ पर अपॉर्चुनिटीज टीचिंग वाली से क्या हो सकती है? आप चलिए ठीक है, किसी तरह से आप मैनेज करके 12 लाख का खर्चा करके आप पहुंच गए, और शुरू में आपने रेंट का भी बंदोबस्त कर लिया, कुछ अर्सा रहने के वाले से, या हॉस्टल वहाँ का मिली। उसके बाद जो है वो आपने खुद से जो अपने आप को थोड़ा सा मैनेज करना है, अपना एक्सपेंस जो है ना वो मैनेज करने। तो टीचिंग के हवाले से वहाँ पर जो स्कूलिंग सिस्टम है उनकी रिक्वायरमेंट क्या है, या इंटर लेवल, या जैसा हमारे यहाँ होता है, और तो उसकी क्या रिक्वायरमेंट होती है, और किस तरह का
पाकिस्तानी जो है ना वो एकेडमिक का बंदा वहाँ उसको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। बहुत शुक्रिया। अच्छा सवाल है आपका। पहली बात तो ये है कि स्टूडेंट वीज़ा के ऊपर आपको परमानेंट जॉब तो कोई भी नहीं मिलता, कि भाई ऐसा हो कि किसी कंपनी के अंदर आप काम करें और मुस्तकिल करते रहें। स्टूडेंट वीज़ा के ऊपर आपको इसी तरह के ही काम मिलते हैं, यानी कहीं पे आपने ट्यूशन पढ़ा दिया, और कहीं पे आपने यूं के लिए कि कोई एज ए लेक्चरर आप कहीं पे भर्ती हो गए, और वो भी बस एक सेमेस्टर के लिए, 2 सेमेस्टर के लिए, और वो यूनिवर्सिटी के साथ आपका बस सिर्फ एक कॉन्ट्रैक्ट होता है और वो मुकम्मल हो जाता है। लेकिन एक बात याद रखें कि मलेशिया में जो पीएचडी के स्टूडेंट्स हैं, उनको उनकी बड़ी हौसला अफजाई और इज्जत की निगाह से देखा जाता है जब वो किसी जगह पे पढ़ाने के लिए अप्लाई करते हैं। क्योंकि हर एक ये चाहता है कि ये चूंकि रिसर्च का स्टूडेंट है, तो इसको यकीनी तौर पर ये नॉलेज इसके पास होगी और हम इसी से पढ़वाएं। तो आप घरों में जाकर छोटे बच्चों को मैथ पढ़ा सकते हैं। अगर आपको इंग्लिश आती है तो आप इंग्लिश पढ़ा सकते हैं। और बहुत सारे हमारे साथी इस तरीके से कर रहे होते हैं कि वो ट्यूशन जाकर पढ़ाते हैं, और कुछ के पास स्टूडेंट आते हैं और वो उनको पढ़ाते हैं। और वो ज़ाहिर है कि ट्यूशन अगर आप हफ्ते में 2 घंटे भी पढ़ाते हो तो आपके पूरे हफ्ते के का जेब खर्च निकल आता है, यानी आपके वो खर्चे सारे खाने पीने के पूरे हो जाते हैं। तो इतना मतलब आपका वो निकल आता है। तो इसी तरह से यहाँ पे प्राइमरी स्कूल्स हैं और इंटरनेशनल स्कूल्स हैं और इंस्टीट्यूशंस हैं। तो वो उनके अंदर आप अपनी सीवी जमा करेंगे तो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। और यहाँ इस हवाले से नहीं देखा जाता कि आप इंटरनेशनल हो या आप लोकल हो, वो आपको भर्ती कर लेते हैं। और ये भी लोग यहाँ पे जो स्टूडेंट हैं वो कर रहे हैं। इस तरह के ये छोटे छोटे काम होते हैं। इस तरीके से अगर आप बड़ी यूनिवर्सिटी में, जैसे कि हमारी यूनिवर्सिटी है, इसके अंदर आप आते हो, तो यहाँ पे छोटे छोटे और भी करने के काम है। मसलन आप अपने सुपरवाइजर के साथ मिलकर आप उसके रिसर्च असिस्टेंट बन जाएं, इसको RA कहते हैं, आप उनके RA बन जाएं। तो RA के अंदर हर एक प्रोफेसर के पास ग्रांट होती है, उनके पास रिसर्च आती है, और वो खुद नहीं करते, अपने स्टूडेंट से करवाते हैं। तो वो ग्रांट में एक खासा हिस्सा उसी स्टूडेंट को दे देते हैं जो वो कर रहा होता है। तो इस तरह से आप अपना निकाल सकते हैं, अपना जेब खर्च निकाल सकते हैं। ये इस तरह से बड़ी यूनिवर्सिटियों में अपनी एक ओबर और करीम सिस्टम होता है कि आप अपनी गाड़ियां यहाँ पे सस्ती हैं, मोटरसाइकिल सस्ते हैं, तो आप वो लें और आप यूनिवर्सिटी के अंदर उसको चंद घंटे चलाकर अपना जेब खर्च निकाल सकते हैं। ये छोटे छोटे काम हैं जो मैं शायद बहुत ही डीपली जाकर आपको बता रहा हूँ कि ये काम सारे यहाँ पे स्टूडेंट कर रहे होते हैं, क्योंकि स्टूडेंट लाइफ ऐसी होती है कि इसमें कुछ भी करना पड़ता है, इसमें आपको तैयार पे चीज़ नहीं मिलती। तो ये चीज़ें हैं जिनको आप इस्तेमाल करके तो यहाँ सरवाइव कर सकते हैं। या ओ लेवल्स का भी स्कोप है? या ओ लेवल्स गर्ल्स में तो बहुत है, जी वहां है। पर भी इसका है स्कोप? जी है, जी इंटरनेशनल स्कूल्स हैं, आप पढ़ा सकते हैं उसमें। अच्छा, इसकी ट्यूशन वगैरह भी है। और दूसरा, जैसे मेरा तो अभी एमफिल चल रहा है और इंशाल्लाह पीएचडी का मेरा है, तो और ऐसी क्या चीजें हैं कि आप जो है ना वो अगर पाकिस्तान से ये चीजें भी साथ कर लें, फॉर एग्जांपल आइल्स वगैरह है, या इंग्लिश, वैसी आप कम्युनिकेशन राइटिंग स्किल्स आपकी इतनी अच्छी हो, इसी में आपको अपॉर्चुनिटी मिले, तो इस वाले से जो है ना वो आप क्या कहेंगे कि किस तरह की स्किल्स है ये? कंप्यूटर कंप्यूटर की स्किल्स है कुछ, फॉर एग्जाम्पल डिजिटल मार्केटिंग है, तो इस तरह की कौन सी स्किल ऐसी हैं? मेरे पास भी टाइम है थोड़ा सा, एम फिल मेरा कंप्लीट हो रहा है, तो पीएचडी के लिए आने के लिए आप यानी आपको फील हुआ होगा कि यार ये चीजें मैं पाकिस्तान से ये करके आ जाता तो मेरे लिए और ये आसानी हो जाती। जी। तो अगर कोई पॉइंट आप। ये दूसरा आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है। और ये अभी से तैयारी वही लोग करते हैं जो वाकई संजीदा होते हैं बाहर के लिए। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि मार्केट बड़ी बेरहम है। कभी भी आपको वो आपकी दाढ़ी को देखकर या पगड़ी को देखकर या कुर्ते को देखकर आपको कोई भी वेलकम यहाँ नहीं करता। वो पाकिस्तान में ही रह जाती हैं सारी चीज़ें कि हमें लोग जो है ना वो उस तरह से देखते हैं कि हाँ भाई चूंकि हजरत आ गए हैं तो हजरत की कोई ना कोई खातर मदारत की जाए। तो यहाँ पे ये चीज़ें नहीं चलती। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपकी स्किल्स चलती हैं कि आपके पास है क्या किसी को देने के लिए। आपके पास कौन सी वो स्किल है। चाहे वो आपके पास टीचिंग स्किल्स हैं तो टीचिंग स्किल्स में क्या पढ़ा सकते हो आप, आओ मैदान में आओ, अपनी सीवी जमा करवाओ, अपना इंटरव्यू दो और अपना पोर्टफोलियो दिखाओ, तो हम आपको जो है ना वो हायर करें। दूसरी तरफ यूनिवर्सिटी लेवल पे आपको क्या चाहिए, तो सबसे पहली बात यह है कि आप अपना आइल्स जो है वो करके ही आओ।
یہ چیز بڑی پریشان کن یہاں ہوتی ہے کہ اگرچہ یونیورسٹیوں کے اپنے ٹیسٹ بھی ہوتے ہیں، لیکن بعض اسپیسیفک جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ آپ کو تو داخلہ ہی نہیں دیتے. ابھی ہمارے بہت اچھے اچھے حالانکہ پاکستانی یونیورسٹیوں میں وہ لیکچرر ہیں، پروفیسر ہیں، لیکن ان کے داخلے یہاں نہیں ہوئے، وہ ریجیکٹ کر دیے گئے. وجہ کہ ان کے پاس آئلٹس کی کا سرٹیفکیٹ نہیں تھا، ایم او آئی بھی نہیں تھا، میڈیم آف انسٹرکشن بھی نہیں تھا، تو وہ ریجیکٹ کر دیے گئے. تو لہٰذا آپ اپنے لیول پر جتنے بھی اچھے ریسرچرز ہوں، لیکن یہاں یونیورسٹی آپ کا پھر بھی امتحان لیتی ہے. اگر امتحان میں آپ فیل ہوگے تو وہ آپ کو پھر وہ پڑھاتی ہے، پی ایچ ڈی سائڈ پہ رہ جاتی ہے، اور آپ کا دوسرا سیمسٹر شروع ہو جاتا ہے جو آپ کو وہ انگلش سکھا رہا ہوتا ہے. تو کوشش یہ کریں کہ اپنا آئٹس جو ہے نا وہ پاکستان سے ہی کر کے آئیں، تاکہ یہ ہے کہ آپ کو اس طرح کی کوئی پریشانی نہ ہو. اور آئٹس جو ہے نا وہ دیکھ لیں کہ کوئی ویسٹرن یونین کے وہاں پہ ہوں، یا اس طرح سے کوئی ادارے ہوں جو آپ کو سستا کروا دیں. ورنہ تیاری ہم بھی کرواتے ہیں، اور آج تک جن ساتھیوں کو ہم نے تیاری کروائی ہے تو ان کا آئٹس کبھی فیل نہیں ہوا الحمدللہ. تقریباً 4 کتابوں کے مصنف جو انگلش میں انہوں نے لکھی تھیں ان کا ہم نے داخلہ کروایا ہے ابھی. ایک مولانا صاحب ہیں، تو وہ آئٹس ان کے پاس نہیں تھا، جبکہ انگلش میں انہوں نے 4 سال ایک یونیورسٹی میں پڑھایا ہوا تھا. لیکن یونیورسٹی، یہاں کی یونیورسٹی نے کہا کہ بھائی ہمیں کیا لگا کہ آپ نے کسی یونیورسٹی میں پڑھایا، ہمیں انگلش کا امتحان آپ سے لینا ہے اگر آپ کے پاس آئٹس نہیں ہے. تو وہ امتحان لیا انہوں نے، اور ہم نے ان کو ذرا تھوڑی سی تیاری کروائی، پیٹرن سمجھایا، تو وہ پاس ہو گئے، اور انہوں نے 6.5 بینڈ لے لیے. تو یہ بہت اہم چیز ہے کہ آپ اپنے بجٹ کا خیال رکھتے ہوئے ساتھ ساتھ آپ اپنا آئلٹس وہیں سے کر کے آئیں. باقی چیزیں جو ہے نا وہ ٹیمپریری ہیں، وہ ان کا مسئلہ نہیں ہے. ایک تو بجٹ کو آپ نے مینج کرنا ہے، اور ظاہر ہے کہ ڈگریز تو آپ کے پاس ہوں گی ہی ہوں گی، اور تیسری چیز جو ہے کہ آپ کے پاس آئلٹس ہونا چاہیے. بہت شکریہ. اچھا، ایک اور جو ہے نا وہ یہ کہ میں نے کہیں آپ کی کوئی ویڈیو سنی تھی، دیکھی تھی، تو اس میں آپ نے بتایا تھا کہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو درس نظامی والے ہیں یا اسلامک اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ والے ہیں، وہ وہاں پر آ کے کچھ اس سے ہٹ کر بھی کر سکیں پی ایچ ڈی یا ایم فل. تو اس کا کچھ ابھی ہو چکا ہے، ہاں، کہ ایسا کچھ نتائج آئے ہیں. اور ساتھ ساتھ میں ویسے جیسا سے اب ہر چیز میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس انٹیگریٹ ہو رہا ہے، تو کیا یہ ہے؟ ویسے تو ریسرچ ٹاپک تو آپ کہیں سے بھی کنیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن یہ کہ جو ہے نا وہ نارمل جو پی ایچ ڈی اسلامک اسٹڈیز ہے، لیکن پلس اے آئی یا پلس کمپیوٹر سائنس، تو ایسا کچھ ممکن ہے یہ جیسے بریڈنگ سیمسٹر کے ساتھ کچھ جو ہے ایسا تو میں آپ کے سوال کو شاید اس طرح سے سمجھ پایا ہوں کہ یعنی جو اسلامک اسٹڈیز علماء کی اپنی ایک فیلڈ ہے، کیا اس کے علاوہ کسی دوسری فیلڈ میں جا سکتے ہیں، ایسا ہی ہے؟ جی جی، خاص طور پر جو ہے نا وہ کیونکہ ابھی تک ابھی ٹرینڈ ہے کمپیوٹر سائنس کا ہے، ایس سی کا، اے آئی کا. تو جو ہے نا جیسے شیخ زاید ہیں یا کراچی یونیورسٹی کے قریب جو ہے یہ لوگ یہ اس طرح آفر کرتے ہیں، یعنی ایم فل پلس کمپیوٹر سائنس. تو اس طرح کر کے کوئی آپشن وہاں پر بن رہے ہیں، ہو رہے ہیں. ام، کوئی بھی یونیورسٹی آپ کو دوسرے فیلڈ کی طرف اسی وقت لے جاتی ہے کہ آپ کا بیک گراؤنڈ اس فیلڈ کا ہو. مثلا اگر آپ آئی ٹی میں جا رہے ہو یا اے آئی میں جا رہے ہو، تو آپ کا بیچلر کم از کم اے آئی یا کمپیوٹر سائنس میں ہونا چاہیے، تو پھر آپ ماسٹر میں جا سکتے ہو. ادروائز ہماری مدرسے کی ڈگری پہ وہ نہیں پریفر کرتے، بلکہ داخلہ ہی نہیں دیتے. یا پھر یہ ہے کہ ہاں اس شرط پر دیتے ہیں کہ آپ کو پری ریکویزٹ کچھ سمسٹر جو ہے وہ پڑھائے جائیں، اور اس کے بعد اس شرط پر کہ آپ ممکن ہے کہ وہ سال میں بھی آپ کو اس طرف رکھ کر پھر وہ پڑھا کر جب آپ کی بیس بن جائے تو پھر وہ آپ کو ادھر موو کریں. تو اس شرط پر بعض یونیورسٹیاں جو وہ منظور کر سکتی ہیں اگر ہم ان کے ساتھ بات کریں، ادروائز نہیں ہوتا ایسا. اچھا، چلے ٹھیک ہے. تو اس میں آپ کو شاید ویسے آپ کی اپنی ذاتی رائے کیا ہوگی کہ علماء کو اگر کوئی اس طرح کی بنتی ہے تو اسلامک اسٹڈیز کے ساتھ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو بھی وہ لے کے چلیں، اے آئی کو ساتھ لے کے دیکھیں، چلیں ابھی اگر کوئی. ابھی اس کی ضرورت اس حد تک زیادہ ہو گئی ہے کہ علماء کا وہاں پہ ہونا بھی ضروری ہے کہ اے آئی اور ڈیجیٹل کی جو چیزیں ہیں جو اس حد تک ان کو ضرور آنی چاہیے، اور اس حد تک ان کی اس فیلڈ میں رہنی چاہیے کہ پتہ چل سکے کہ وہ وہاں پہ یعنی اے آئی یا مصنوعی ذہانت غلطی کہاں پہ کرتا ہے، اور ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے اس کے اوپر کیا کام کیا جا سکتا ہے، کیونکہ اس حوالے سے وہ فی الحال وہ ناقص ہے. تو
وہ آگے چل کر کوئی اتنا بڑا انیشیٹو کرنا چاہتا ہو اور جس کو لگن ہو تو وہ ضرور اس میں جائے، اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ شروع سے ہی ایک بنیاد بنانی پڑے گی کہ کم از کم اپنا بیچلر سے اس کو سٹارٹ کرنا ہوگا، کہ اپنا بیچلر اس میں رکھے اگر ایف اے سی اس نے کی ہوئی ہے، کہ وہ اے آئی میں یا ڈیجیٹل یا کمپیوٹر سائنس کے اندر وہ اس کو لے کر چلے۔ اور اسی کے لیے ہمارے پاس ایک کراچی کا ایک ادارہ بھی تھا جو اسکالرشپ بھی دے رہا تھا، اور ابھی وہ تھوڑے سے ڈیلے پڑ گئے ہیں کیونکہ ان کو پتہ چل گیا کہ علماء کی ایک بڑی تعداد ہم نے ان کو دی، لیکن ان میں سے کوئی بھی سلیکٹ نہیں ہو پایا کیونکہ ان کے پاس بیک گراؤنڈ نہیں تھا ڈیجیٹل کا، تو وہ تھوڑے سے مایوس ہو گئے۔ تو ورنہ اگر ہو تو اس طرح کے ادارے اور اس طرح کی جگہوں پہ پھر آفر، یوں کہہ لیں کہ اسکالرشپ بھی آپ کو مل سکتی ہے۔ تو لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ہم میں سے اکثریت جو ہے وہ اس طرف نہیں آ سکتی کیونکہ ان کے پاس بیک گراؤنڈ نہیں ہے۔ چلیں جی، بہت شکریہ۔ اچھا، ہم چونکہ وقت مکمل ہو چکا ہے حسیب، تو کیا خیال ہے جی جی اسی پر بالکل، ہی اکتفا کرتے ہیں؟ بالکل ٹھیک ہے۔ جی میرے خیال تو میں اب مزید کوئی سوالات تو نہیں ہے کسی کے، اور اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں انشاءاللہ، پھر نیکسٹ جمعے کو ہم دوبارہ سے ملاقات کریں گے اس حوالے پہ۔ کمنٹ باکس کے اندر دیکھیں، اگر کوئی سوال ہے تو آپ نے جوابات دے دیے۔ جی جی ہاں، وہ میں نے ساتھ کے ساتھ دے دیے جوابات نا۔ چلیں ٹھیک ہو گیا، بہترین ہو گیا۔ تو ٹھیک ہے جی ٹیم، ہم انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلے ہفتے، اور مزید سوالات لے کر آئیں، اور جو جو ساتھی تیار ہو رہے ہیں آہستہ آہستہ اپنا ذہن بنا رہے ہیں، وہ ہر بار کوشش کریں شریک ہوں، تاکہ یہ ہے کہ مزید نئی چیزیں آپ کو سیکھنے کو ملیں اور سننے کو ملیں۔ بہت شکریہ۔ جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔